बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 22/5/2024 रोज़ जुमअतुल मुबारक। सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टी वी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी क़यादत की तरफ से इंडोनेशियाई सदर को मुबारकबाद। खादिम हरमैन शफ़ीन शाह सलमान बिन अब्दुल और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने इंडोनेशियाई सदर को इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद पेश की है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक सऊदी क़यादत ने इंडोनेशियाई सदर को तहनीती पैगाम रवाना किया। सऊदी क़यादत ने इंडोनेशियाई सदर के लिए नेक जज्बात का इजहार करते हुए कामयाबी की उम्मीद जाहिर की है। अहले मक्का मोहल्लों की मसाजिद में नमाज पढ़ें, वज़ारत हज की अपील। वज़ारत हज और उम्रा ने मक्का मुकरमा के रहायशियों से अपील की है कि वह ज़ायरीन के लिए एहसान और कुर्बानी करते हुए हरम के बजाय अपने महल्लों की मसाजिद में नमाज अदा करें। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत ने कहा, सारा मक्का हरम है। हदूद हरम के अंदर जहाँ कहीं भी नमाज अदा की गई तो उसे हरम में ही समझा जाएगा। वजारत ने अहले मक्का से कहा कि अंदरूनी और बैरून मुल्क से आने वाले ज़ायरीन को मौका दिया जाए और अपने महल्लों की मसाजिद को आबाद किया जाए। वाज़ेह है कि रमज़ान मुबारक के दौरान मस्जिद हरम में उम्रा ज़ायरीन का शदीद रश है। जद्दा के आला होटलों में सहरो इफ्तार इंतज़ाम का मुनफरद इंतज़ाम। सऊदी शहर जद्दा में बहुत से होटल और रेस्टोरेंट रमज़ान के महीने को मज़ीद माहौल दोस्त बनाने के लिए पुरसकून और मुस्बत अंदाज के मुनफरद तरीके अपना रहे हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक माह सियाम में सहरो इफ्तार का इंतज़ाम करने वाले होटल ज़ायद खुराक का ज़िया कम करने के शऊर को फ़रोग देने के लिए सरगर्म अमल है। मरूफ इंटरनेशनल चेन रिट्स कार्ल्टन के होटल के समुंदर से करीब होने के बायस बाबुल बहर के उन्वान से रमज़ान के महीने का इंतज़ाम किया गया है। इफ्तार और सहर में माहौल का मुनफरद साहली मुहल्लबू का तजर्बा पेश करने के लिए होटल के दरवाजे समुंदर की जानब खोले गए हैं। मेहमानों के लिए ग्रैंड जो हॉल रूम्स हैं उसमें पुरताइश जो इफ्तार है और सहरी का इंतज़ाम किया गया है, जिसमें लाइव कुकिंग स्टेशन भी बनाए गए हैं। होटल के GM पेटर कैतोसाक ने बताया कि हमने माह मुक़द्दस की मुनासबत से रमज़ान मेन्यू के साथ खूबसूरत माहौल में ख़ास तवाज़ुन कायम रखा है। रिट्स कार्ल्टन ब्रांड की मुनफरद अंदाज की खूबसूरती हमारी शानदार रवायत के तहत रमज़ान की औकात के साथ जुड़ी है। गवर्नर मदीना मुनव्वरा की उम्रा सिक्योरिटी फोर्सेस के इफ्तार में शिरकत। गवर्नर मदीना मुनव्वरा शहज़ादा सलमान बिन सुल्तान बिन अब्दुल अज़ीज़ ने उम्रा सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों के इफ्तार में शिरकत की। सऊदी प्रेस एजेंसी SP के मुताबिक उम्रा सिक्योरिटी फोर्सेस की इज्तिमाई इफ्तारी मस्जिद नबवी के शुमाल में मरकज़ी इलाके में की गई। गवर्नर मदीना मुनव्वरा शहज़ादा सलमान बिन सुल्तान ने ज़ायरीन मस्जिद नबवी की खिदमत पर सिक्योरिटी एहलकारों का शुक्रिया अदा करते हुए उनकी खिदमत को सराहा। उन्होंने तमाम अस्करी शोबों से वाबस्ता उम्रा सिक्योरिटी फोर्सेस की अहमियत को वाज़ेह किया और कहा कि उम्रा जो जितने भी तमाम इदारे हैं मिलकर एक टीम तश्कील देते हैं जिनका वाहिद मकसद जो है वो ज़ायरीन की खिदमत करना होता है। फरवरी के महीने में किस एयरलाइन के खिलाफ कितनी शिकायत मौसूल हुई। सऊदी महकमा शहरी हवाबाजी ने फरवरी के दौरान हवाबाजी की खिदमत फराहम करने वाले इदारों की कारकर्दगी की रिपोर्ट जारी कर दी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक शहरी हवाबाजी ने फरवरी के दौरान मुसाफिरों की तरफ से 1011 शिकायत का इंदराज हुआ। महकमे ने कहा, सबसे कम शिकायत नास एयरलाइन के खिलाफ मौसूल हुई। हर 100 मुसाफिर में से 10 ने नास एयर के खिलाफ शिकायत की, जबकि इंतज़ामिया की तरफ से जो है शिकायत का 100% अजाला हुआ। महकमे ने कहा, दूसरे नंबर पर सऊदी एयरलाइन है जिसके खिलाफ हर 100 में से जो है वो 11 मुसाफिरों ने शिकायत की है। सऊदी एयरलाइन की जानब से शिकायत के अजाले की शरह 84% रही है। तीसरे नंबर पर जो फ्लाई डील एयरलाइन है जिसके खिलाफ हर 100 में से 13 मुसाफिरों ने शिकायत की, जबकि शिकायत के अदाले की शरह 96% रही। दूसरी तरफ महकमा शहरी हवाबाजी ने अड्डों की जो हवाई अड्डे हैं उनकी भी रिपोर्ट जारी की है। सबसे कम शिकायत हैं वो रियाद के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के खिलाफ हुई हैं। हर 1 लाख मुसाफिर में सिर्फ 1% ने एयरपोर्ट खिदमत से शिकायत की है। उड़ते हुए तेल से गर्म तेल से होशियार रहें, जो अपनी आंखों की हिफाजत करें। किंग खालिद आई स्पेशलिस्ट अस्पताल ने खाना पकाते वक्त बिलखसूस तेल में तलते वक्त आंखों पर ध्यान देने की अहमियत पर जोर दिया ताकि गर्म तेल उड़ने की वजह से आंखों को नुकसान ना हो। हॉस्पिटल ने अपने ट्विटर प्लेटफॉर्म पर अकाउंट के जरिए वजाहत की है कि बावर्ची खाना उन जगहों में से एक है जहां आंख को मुमकिन खतरात का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि फ्राइंग के दौरान तेल का उड़ना, गर्म तेल आंख में उड़कर जाना और जिसका नतीजा हो सकता है। और उन्होंने मज़ीद कहा, फ्राई करते वक्त हिफाजती शीशे इस्तेमाल करना ज़रूरी है या तेल के बर्तन के ज़्यादा करीब नहीं जाना चाहिए।
چاہیے اور بچوں کو فرائنگ کرتے وقت کچن کے اندر آنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ اگر تیل پر آنکھ کے چھینٹے پڑتے ہیں تو بقیہ تیل جو ہے نکالنے کے لیے آنکھ کو فوری طور پر پانی سے دھونا چاہیے اور آنکھ کو سکون بخشنے کے لیے نمی کے قطرے استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ ہسپتال نے شدید درد اور ریڈنس یا بینائی میں کمی جیسے مسلسل علامات کی صورت میں فوری طور پر قریبی ہاسپٹل میں ماہر امراض چشم سے ملنے کی اہمیت پر زور دیا۔ نیشنل واٹر نے مکہ میں رمضان کے پہلے 10 دنوں میں 7 ملین کیوبک میٹر سے زیادہ پانی تقسیم کیا۔ نیشنل واٹر کمپنی نے بتایا کہ اس نے رمضان کے مقدس مہینے کے پہلے 10 دنوں میں مکہ میں 7.2 ملین کیوبک میٹر سے زیادہ پانی تقسیم کیا۔ پمپنگ کی شرح 7,20,000 کیوبک میٹر روزانہ سے زیادہ تھی۔ کمپنی نے کہا کہ مکہ میں رمضان کے مقدس مہینے کے دوران اسٹریٹجک اور آپریشنل واٹر سٹوریج کی مقدار کا تخمینہ 3 ملین کیوبک میٹر سے زیادہ ہے۔ کمپنی نے وضاحت کی کہ وہ مکہ کے تمام محلوں کو پانی پمپ کرنے کے علاوہ مکہ کے تمام محلوں کو پانی پمپ کرنے کے ساتھ ساتھ مکہ کی مسجد الحرم اور وسطی علاقوں کو پانی کی فراہمی جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ روزانہ 21 گھنٹے تک پمپنگ کے ساتھ فلنگ سٹیشنز تیار کرنے کے علاوہ صارفین کمپنی کے ڈیجیٹل چینلز کے ذریعے جو ہے وہ حاصل کرتے ہیں۔ مسجد الحرم میں ضیاء الرحمان کی مدد کرنے والے طلباء کے لیے فنی تربیت پروگرام۔ مکہ مکرمہ ریجن میں ٹیکنیکل اینڈ ووکیشنل ٹریننگ کی جنرل ایڈمنسٹریشن نے رمضان المبارک کے دوران مسجد الحرم میں نمازیوں اور ضیاء الرحمان کی رہنمائی کرنے والے طلباء اور طالبات کی فنی تربیت حاصل کرنے والے جو ہے طلباء کے لیے ٹیکنیکل آن اقدام کا آغاز کیا ہے۔ اس اقدام کے ذریعے مکہ میں ٹیکنیکل کالج فار بوائز اینڈ گرلز اور انڈسٹریل انسٹیٹیوٹ کے ٹرینی طلباء اور طالبات جو ٹریننگ کے لیے ہیں جو بیت اللہ میں آنے والے اللہ کے مہمانوں کی خدمت میں حصہ لینے والوں کے لیے خاص ہے۔ سعودی عرب میں وزارت سیاحت نے کسی بھی ویب سائٹ یا ای میل سے جو ہے اس کے خلاف خبردار کیا ہے جو وزارت یا سیاحت کے نام سے جو ہے نکالی کرتے ہوئے جعلی جابز کی ایڈورٹائزمنٹ کرتی ہے۔ انہوں نے کہا ان کی آفیشیل ویب سائٹ اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم جو ہے دستیاب ملازمت کے مواقع کی تشہیر کا واحد اور منظور شدہ ذریعہ ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ سیاحت کے نظام میں ملازمت کے مواقع فراہم کرنے اور وزارت کے نام اور وزارت کا لوگو جو ہے وہ یوز کرنے والی کئی جعلی ویب سائٹس جو ہیں وہ دیکھی گئی ہیں اور ان کا کہنا تھا ان کا مقصد صرف اور صرف لوگوں کا ڈیٹا حاصل کرنا ہوتا ہے اور ان کو جو ہے فراڈ میں ملوث کرنا ہوتا ہے۔ کسی بھی اس طرح کی ویب سائٹ اور ای میلز پر بالکل بھی دھیان نہ دیا جائے، صرف سرکاری ذرائع سے ہی رجوع کیا جائے۔ رمضان میں نیند کی کمی آنکھوں میں بار بار جلن کا سبب بن سکتی ہے۔ ریاض ہیلتھ کلسٹر کے رکن کنگ سعود میڈیکل سٹی نے انسانی آنکھ کو تبدیلیوں کی نگرانی کرنے والی اسکرین کے طور پر بیان کیا ہے جس سے جسم کے مختلف حصوں کو سامنے لایا جا سکتا ہے، کیونکہ آنکھوں کے معائنے کے ذریعے صحت کے بہت سے مسائل کا پتہ لگ سکتا ہے۔ ہر 1 سے 2 سال بعد اس کی جامع جانچ کی سفارش کی جاتی ہے۔ آئی کنسلٹنٹ ڈاکٹر خالد القائد نے نشاندہی کی کہ آنکھ کو جسم کے باقی اعضاء کی طرح غذائیت اور آرام کی ضرورت ہوتی ہے۔ 24 گھنٹوں کے اندر جسم کو مائع سے تبدیل کیے بغیر ایک خاص مدت کے لیے کھانے پینے سے پرہیز کرنا جو کہ ہو سکتا ہے آنکھوں کی صحت کو متاثر کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ لمبے عرصے تک جو ہے الیکٹرانک آلات کے سامنے بیٹھے رہنا، کمپیوٹر کا استعمال کرتے وقت صحت مند اینک پہننے، اسے آرام کریں اور فاصلے ہر 20 منٹ تک جو ہے 20 منٹ کے بعد ایک وقفہ لینا ضروری ہے تاکہ آنکھوں کو خشک ہونے سے بچایا جا سکے۔ انہوں نے مزید کہا کہ نیند کی کمی آنکھوں میں بار بار جلن کا باعث بن سکتی ہے، اس لیے کم از کم جو ہے 6 گھنٹے جو ہے وہ سونے کی سفارش کی جاتی ہے، کیونکہ کافی نیند نہ لینے سے آنکھوں کی خشکی ہو سکتی ہے اور ضرورت پڑنے پر جو ہے انہوں نے کہا اومیگا ایسڈ جیسی غذائی اجزاء پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ جدہ ایئرپورٹ پر رمضان آپریشن بخوبی جاری ہیں۔ سعودی عرب کے وزیر آمد و رفت صالح بن ناصر الجاسر نے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے جدہ کے شاہ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا معائنہ کیا کہ رمضان کے لیے آپریشنز جاری ہیں۔ انہوں نے جو ہے الجاسر جو جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن کے چیئرمین بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ اس کا مقصد اعلیٰ درجے کی خدمات فراہم کرنا ہے جس سے مہمانوں کے آرام اور سہولت میں اضافہ ہو۔ انہوں نے بتایا کہ ہوائی اڈے پر 27 سے زائد حکومتی اور سیکیورٹی ادارے کی کارروائیوں میں شامل ہیں۔ ماہ شعبان کے آغاز سے لے کر 10 رمضان تک کے اے آئی نے 30,572 پروازوں میں 5.4 ملین سے زیادہ مسافروں کی آمد اور روانگی ریکارڈ کی ہے۔ ہوائی اڈے کا مصروف ترین دن جو تھا وہ 21 شعبان کو تھا جس میں 1,57,800 مسافروں کی آمد اور روانگی شامل تھی۔ ارامکو کی گیس پیداوار 2030 تک 60% بڑھ جائے گی۔ سعودی کمپنی ارامکو میں اسٹریٹجک امور اور ادارہ جاتی ترقی کے ایگزیکٹو نائب صدر اشرف الغضاوی نے کہا کمپنی کی گیس کی پیداوار 2030 تک 7% بڑھ جائے گی۔ الغضاوی نے ان خیالات کا اظہار سیرو ایک انرجی کانفرنس میں کیا۔ ارامکو نے حال ہی میں تیل کی پیداواری صلاحیت کو بڑھانے کے منصوبوں کو روک دیا ہے اور سعودی عرب میں غیر روایتی گیس فیلڈ کی ترقی پر توجہ مرکوز کی ہے۔
रियाल रेट की बात करते हैं। आज पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 73 रुपये 56 पैसे, STC पे 73 रुपये 32 पैसे, तहवील राजी 73 रुपये 38 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 73 64, मनीग्राम 73 40, टेली मनी 73 35। इंडिया के लिए फौरी बैंक 21 70, STC पे 21 74, तहवील राजी 21 63, वेस्टर्न यूनियन 21 85, मनीग्राम 21 57, इंजाज बैंक 21 रुपये 53 पैसे दे रहा है। ये तुम्हारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।